अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खाबे शाबे चल चुके होंगे, नाश्ते वाश्ते हो चुके होंगे। मौसम के लिहाज से नाश्ते, दहियाँ शहियाँ, लस्सियाँ शस्सियाँ सारा कुछ फारग हो गया, बल्कि अब तो अगली टेंशन लगी होगी कि दोपहर में की खाना है, लंच कादा करना है। बहुत सारे मेरे जैसे दोस्त जो है वो उठे अभी होंगे जिन्होंने नाश्ता भी नहीं किया, वो फ्रेश होके अपने पहला काम करेंगे जैसे हमने वीलो करना और उसके बाद फिर सोचेंगे कि क्या करना है आज। इससे पहले की तरह आज धमाकेदार जरा वीलो की तरफ चलें। इमरान खान के जो वकील हैं, जो सलमान रुश्दी हैं, उनके वकील के साथ साथ उनकी बीवी के क्या रिलेशन है सलमान रुश्दी के साथ, आपको बताते हैं। और फिर बताते हैं कि कौन सी नई जहन साजी हो रही है कि इलेक्शन कब होने हैं, क्यों होने हैं। कौन सा नया सहाफी सामने आ गया है जो कह रहा है कि नून लीग की हुकूमत अब नहीं आएगी जावेद चौधरी के बाद। ये सब बताएंगे आप कुछ वीलॉग में, लेकिन सबसे पहले आप हमारे वीलॉग को एक तो व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करना है, यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट होता है। बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें, और फिर जो आपसे सवाल किया जाता है उसका जो आप जवाब देते हैं उसके लिए आपको ट्रक भर के लव यू। इसी तरह आप जो कमेंट्स करते हैं वो हमें बड़ी मदद देते हैं अगला वीलॉग तैयार करने में। जी चलते हैं जरा आज के वीलॉग की तरफ से। दोस्तों, मलऊन सलमान रुश्दी के वकील से मदद तलब करने पर जहां पूरी पीटीआई को कौम से गालियां पड़ रही हैं, तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, फिर पीटीआई ने वकील की खिदमत वापस कर दी। यानी पीटीआई ने एक्चुअली ये तस्लीम कर लिया कि हाँ ठीक कह रहे हैं, पाकिस्तान सारा ठीक कह रहा है, जितनी तनकीद हो रही है ठीक हो रही है, गलती हुई है, और वकील को तब्दील करने का फैसला कर लिया। लेकिन पाकिस्तान में मौजूद चंद सहाफी शाह से ज्यादा शाह के वफादार होते हैं। हामिद मीर साहब ये साबित कर रहे हैं कि इमरान खान ने ऐसा कुछ नहीं किया, बल्कि मासूफ कई साल पुराना अपना एक क्लिप इमरान खान के साथ इंटरव्यू में शेयर फरमा रहे हैं। इमरान खान ने तो रुश्दी के साथ भारत में एक तकरीब में बैठने से इनकार कर दिया था, ऐसा इसलिए ऐसा हो ही नहीं सकता। ऐसा हो चुका है, सबूत सारी दुनिया देख चुकी है। पीटीआई ने खुद ट्वीट करके बताया कि जेफरी रॉबर्टसन को हायर कर लिया गया, और फिर ये कि पीटीआई ने तस्लीम किया कि गलती हो गई है। जब गलती करने वाला मान रहा है तो आप क्यों नहीं मान रहे हामिद मीर साहब? क्या आप भूल गए कि गुज़श्ता साल जब सलमान रुश्दी पर कातलाना हमला हुआ था तो इमरान खान ने इस पर खामोशी इख्तियार करने के बजाय इसकी मजम्मत की थी। आपको कई साल पुराना इंटरव्यू याद आ गया हामिद मीर साहब, लेकिन गुज़श्ता साल इमरान खान का ये बयान याद नहीं आया। वैसे हद है हामिद मीर साहब, सहाफती बदनीति किसे कहते हैं ये मतलब कोई आपसे सीखे। अगर आपका कोई एस्टेब्लिशमेंट के साथ फड्डा है या एस्टेब्लिशमेंट के साथ ज़हनी दिमागी तौर पे आपका कोई मसला है, तो इसका मतलब पाकिस्तानी कौम तो नहीं है, मुसलमान तो नहीं है। कि जब इमरान खान खुद मान रहा है, इमरान खान की पार्टी ने खुद एक बंदे के बारे में ट्वीट करके कहा है कि ये बंदा हमारा वकील होगा, और उस वकील की हिस्ट्री ताने बाने कहां से मिलते हैं, किससे मिलते हैं, तो फिर आज आप एक इमरान खान का पुराना क्लिप अपने ट्विटर पर लगाकर ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान तो सलमान रुश्दी से बड़ी नफरत करता है। उसका तो उसने फलां फलां साल में, आज से 25 साल पहले एक प्रोग्राम में बैठने से इनकार कर दिया था। अगर इमरान खान का वो पूरा वही क्लिप आपके ट्विटर पर सुन ले तो इमरान खान वहां पर वैसे भी नहीं जा रहा था। इमरान खान को कोई बहाना नहीं मिल रहा था। इमरान खान खुद कह रहा है कि मैंने नहीं जा सकता था, मेरे पास टाइम नहीं था, मैंने उसकी कोई तैयारी नहीं की थी। लेकिन फिर उन्होंने कहा कि मैं अपना त्यारा भेज रहा हूं, तो मैं कहा चलो जहाज सालम ही आ रहा है तो लगे चलने हैं। तो फिर मुझे याद आया कि नहीं यार, टाइम नहीं है, तैयारी नहीं है, वहां जाके मैं खज्जल खराब ना हूं। और फिर आपको वहां पे जब ये इतला मिली, किसी ने बताया कि सलमान रुश्दी भी आएगा, तो आपने कहा नहीं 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 नहीं, मैं इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि ये सलमान रुश्दी है। अब सारी कहानी है वो ट्विटर पे, मैं उस क्लिप को यहाँ पे चला देता तो आपको पता है यूट्यूब पे प्रॉब्लम होता है। बट हामिद मीर साहब जो है ना, वो एक नंबर के, बस मैं एक नंबर के से आगे कुछ नहीं कहूंगा। अच्छा, यही नहीं, इमरान खान का रुश्दी से रिश्ता बहुत पुराना है। इमरान खान के दरीना दोस्त हैं जिन्होंने इमरान खान को बताया कि इक़्तिदार दिलवाया। मोहसिन बेग साहब इंकशाफ कर रहे हैं। जमाइमा ने पाकिस्तान में रहते हुए सलमान रुश्दी से अपना थीसिस लिखवाया। जमाइमा ने खलीज टाइम को इंटरव्यू दिया, जिसके बाद कई अरब ममालिक ने इमरान खान को एंट्री अपने मुल्क में बंद कर दी थी। ये उस वक्त की तारीख है। इमरान खान सलमान रुश्दी जैसे लोगों से लिंक था। ये क्लिप भी आपको सुनाते हैं ताकि आपको जरा वाजिया हो जाए कि ये क्या कहानी है जो आपको मोहसिन बेग साहब बताया। मैंने एक इनकी मिसेज उस वक्त थी जमाइमा, उन्होंने सलमान रुश्दी से अपने थीसिस लिखवाए और एक इंटरव्यू खलीज टाइम को दिया। ठीक, तो मैंने वो रिप्रोड्यूस किया यहाँ पे, जिस पे मौलवी और सारे पाकिस्तान में, और फिर जमाइमा भाग गई और आज तक वापस नहीं आई। ठीक, तो उन्होंने मुझे सू कर दिया, लेकिन वो तो फैक्चुअल खलीज टाइम का हमने क्रेडिट भी दिया। ठीक, तो क्योंकि ये लिंक इनका सलमान रुश्दी टाइप लोगों से, जितनी ये जो
जूडिज्म और हमारे, क्योंकि इस्लाम में करीबी तल्लक तो है लेकिन ये हमें एक्सेप्ट नहीं करते एज ए मुस्लिम, तो वो काफी खप पड़ी इंटरनेशनली। लेकिन जितने अरब कंट्रीज थे उन्होंने इमरान खान की एंट्री बैन कर दी उस इंटरव्यू की वजह से। अच्छा, उनकी बैन हो गई थी? बैन हो गई थी, फिर बाद में इन्होंने कुछ किया। बल्कि जितने, एक हमारा जानने वाला था, जॉर्डन उतरा तो उन्होंने कहा इमरान खान यू आर नॉट वेलकम हियर, तो उसने कहा आई एम नॉट दैट वन क्रिकेटर, आई एम अ बिजनेसमैन। तो फिर उसको अलाउ किया, तो उसके बाद फिर बात खत्म हो गई। फिर ये जब मैंने इमरान खान साहब जो हैं उनके हम नाम को रोक कर कहा गया जॉर्डन में कि इमरान खान यू आर नॉट वेलकम हियर, क्योंकि तुम्हारी बीवी ने अपना थीसिस जो मलऊन सलमान रुश्दी है, जिसने, मैंने कल अपने रात के वीलॉग में भी आप लोगों को बताया था कि शायद तारीख में, मौजूदा तारीख में जिसमें मैं और आप जिंदा हैं, इससे बड़ी गुस्ताखी किसी और नौज़ुबिल्लाह किसी ने नहीं की हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, जितनी इस बेगैरत इंसान ने की, सलमान रुश्दी ने। तो उसके, इमरान खान के हम नाम को अगर लोग कह रहे हैं कि यू आर नॉट वेलकम इन मुस्लिम कंट्री, तो सोचें उस वक्त इमरान खान का क्या हाल हुआ होगा। ये इमरान खान के दरीना दोस्त हैं, वो जानते हैं। तो क्या हम नहीं जानते कि जमाइमा इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें कर रही है? तो क्या ये मुमकिन नहीं हो सकता कि जमाइमा ने ही इमरान खान के लिए रुश्दी का वकील हायर किया हो, क्योंकि जमाइमा का तो पुराना तल्लक है ना। बहरहाल महसन बेग साहब सरगर्म है, इसके मुताल्लिक चंद दिनों में मजीद इंकशाफात भी करेंगे, फिर सब आंखें की खुल जाएंगी। ये देखा है आपने कि कैसे मसूफ पर अरब ममालिक में पाबंदी लगी, और ये सारा कुछ कैसे हुआ? जमाइमा, रुश्दी, इमरान खान। अगर उस वक्त रुश्दी के साथ डेफिनेट अब यहूदियों का तल्लक नहीं होगा तो किसको तल्लक होगा? क्योंकि वो सलमान रुश्दी वही काम कर रहा है जो यहूदियों को सूट करता है, तो वो उस वक्त उनके साथ क्या तल्लक हो गए? तो क्या अभी जो जमाइमा इंग्लैंड में बैठकर इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिश कर रही है, तो उसके पीछे अगर जमाइमा का हाथ है, तो फिर जमाइमा के लिए कौन सा बड़ा काम है कि वो रुश्दी को फोन करे और रुश्दी जो है वकील को फोन करे और वकील जो है वो केस लड़ने के लिए तैयार हो जाए? सारी कहानी मेरे ख्याल में आप लोगों को समझ आ जाएगी। ये दोस्तों बहुत बड़ा एक ना बस छड़ दो परा। खैर, आखिर में चंद ऐसे सहाफियों के एजेंडे पर बात करेंगे जो हकायक से बिल्कुल मुनाफी बात कर रहे हैं। पहले इनकी गुफ्तगू को देखें तो जवेद चौधरी को आप सुन चुके हैं, वो कैसे शरीफ खानदान को सियासत से निकाल कर फेंक चुके हैं, हालांकि दुनिया बिल्कुल दूसरी तरफ चल रही। अच्छा, फिर जो जवेद चौधरी साहब की गुफ्तगू है ना, वो कैसे मतलब ये सारा सियासत से शरीफ खानदान को निकाल रहे थे, बिल्कुल दुनिया से अलहदा गुफ्तगू कर रहे थे, तो समझ नहीं आ रही थी कि ये कैसे हो सकता है। फिर कल रात को मैंने नुसरत जवेद साहब की ऐसी बातें सुनी, वो फरमा रहे थे कि शहबाज शरीफ इतने नाकाम रहे हैं कि शायद ही अब मुस्लिम लीग नून की कभी हुकूमत आ सके। नुसरत जवेद साहब न जाने किस दुनिया में रहते हैं, क्योंकि सारी दुनिया शहबाज शरीफ की तारीफें कर रही है, उन्होंने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया है। शहबाज शरीफ ने दिन रात एक करके मुल्क को संगीन बहरानों से बचाया है, और इस शहबाज शरीफ की कामयाबी का सेहरा था जो इनके सर पर बांधा गया। तारीख में पहली बार किसी वज़ीर आज़म को सुबकदोश होने पर यूं मतलब प्रोटोकॉल दिया गया है। लेकिन मुझे समझ से बाहर है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन मैं चाहूंगा कि मैं जरा आपको पहले वो क्लिप जरा सुना दूं, ताकि आप लोगों को समझ लगे कि ये नुसरत जवेद साहब फरमा क्या रहे हैं। नुसरत जवेद साहब का जो क्लिप है वो इसलिए भी जरूरी है ताकि आप लोगों को अंदाजा हो कि ये मेरे लिए भी आसानी हो आप लोगों को समझाने के लिए ये चीजें कल चल किस तरफ रही है। ये सुने जरा। मैं उनकी जहानत और फतानत पे बेतहाशा सलाम करता हूँ, क्योंकि उनकी जहानत ना होती तो शायद मुस्लिम लीग नून आइंदा 10 साल तक हुकूमत में आती, इंतखाबात होते। अब उन्होंने कम से कम ये कर दिया है कि मेरी जिंदगी तो दूर की बात है, शायद आपकी जिंदगी में भी मुस्लिम लीग नून कभी जिंदा ना हो। और इतनी बुरी तरह चीजें अब उनके इतना बैडली मैनेज किया है और ये साबित किया है कि ये 2 नंबरी थी इनका। एक्चुअली वो सारा जलवा इनके बड़े भाई का था कि उनकी सुपरविजन में, उनकी निगहबानी में ये कोई थोड़ी बहुत चीजें डिलीवर कर पाए, और इनके पास एक अच्छी ब्यूरोक्रेटिक टीम थी। बाकी इनका, आई एम सॉरी टू से, इनके मुखालिफ जो इनको कहते थे ना शहबाज शरीफ, तो वो साबित हो गया कि वो शोबाज ही हैं। मैं अच्छा जी, अब आप दोस्तों आपने देख लिया है कि ये नुसरत जावेद साहब ने जिस तरह रिएक्ट किया है, ये इनकी आदत है। ये टीवी पर बैठ के कोई ऐसे उसे कर करा के तो पंजाबी के 2 फिक्रे बोल के अपने आप को जरा वायरल, पता नहीं इनको लग गया कि ऐसी ऐसी हरकतें करने के बाद और पंजाबी के 2 फिक्रे पाल कर और ये वो करके तो वो जरा वायरल हो जाएंगे।
جاوید چوری صاحب کے بعد یہ پھر دوبارہ یہ جو آپ نے ان کا کلپ سنا ہے نصرت جاوید صاحب کا کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی وجہ سے مسلم لیگ نون حکومت بنانے کی پوزیشن سے بہت دور تک چلی گئی ہے، اور وہ ان کو شوباز بھی کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب جہاں پوری دنیا جو ہے وہ شہباز شریف کے گن گاتی ہے وہاں پر وہ ان کو شوباز بھی کہہ رہے ہیں. اور جاوید چوری صاحب کے بعد اب یہ درمیان میں اتارے گئے ہیں. ان کے پیچھے تھاٹ ہے کیا، سوچ ہے کیا، صحافت ہے، یہ کیا ہے، یا اس کے پیچھے کوئی وہ ایک میری بڑی کل ایک سینئر رہنما تھے رہے ہیں، بلکہ ان سے میری بات ہو رہی تھی، وہ کہہ رہے کہ آج کی صحافت کے بارے میں اگر یہ کہا جائے نا کہ یہ سرہانے کے نیچے اپنا قلم رکھ کر سوتے ہیں اور صبح جب یہ اٹھتے ہیں تو اس قلم کے ساتھ جو پیسے رکھ جاتا ہے یہ اس کی طرف لکھنا شروع کر دیتے ہیں. اس سے زیادہ اس کے بارے میں نہیں کچھ کہا جا سکتا. یا پھر اس سے کچھ ڈرنک لیتے ہیں 7 اپ کا یا کوکو کولا کا، وہ پی لیتے ہیں، اور اس کے بعد جو ان کی حالت ہوتی ہے وہ آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہیں. یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا، عمر میں بڑے ہیں، لیکن مطلب کہ حقائق سے ہٹ کر آپ یہ باتیں کر رہے ہیں. کل تک آپ عمران خان کی تباہی، عمران خان اس ملک کو تباہ کرنے والا تھا، آج آپ کو لگا کہ جو کچھ کیا ہے وہ 15-16 مہینے میں شہباز شریف نے کیا ہے. ملک ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا ہے، اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑا. جی مطلب کہ جس طرح شہباز شریف صاحب کو اس ریاست نے الوداع کیا ہے، وہ آپ کو میرے خیال میں اس سے پہلے کی تاریخ نہیں ملتی. جی ایچ کو بلا کر الوداعی گارڈنر دیا گیا، گارڈ آف آنر دیا گیا. آرمی چیف نے شہباز شریف کی کابینہ کے اعزاز میں عشائیہ رکھا. میرے خیال میں یہ بھی شہباز شریف کی کامیابیوں میں ایک اعزاز تھا. اگر شہباز شریف ناکام ہوتا تو نصرت جاوید صاحب آج ملک دیوالیہ ہو چکا ہوتا. موجودہ مہنگائی اس سے کئی گنا زیادہ ہو چکی ہوتی ہے اور عوام پر اس کے جو ہے نا وہ اس کے اثرات نظر آتے. اب اگر ہم دیکھیں کہ یہ لوگ ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں تو اس کے پیچھے کیا چیزیں پوشیدہ ہوتی ہیں. یہ بنیادی طور پر چند لوگوں کی طرف سے ایک ٹیسٹ لگایا جاتا ہے، چیک کیا جاتا ہے کہ عوام کا پارٹی کا رد عمل کیا آتا ہے. اگر ہم کسی شخصیت کو سیاست سے مائنس کرنے کی بات کریں، اس رد عمل کے بعد پھر فیصلہ کیا جاتا ہے کہ فلاں کام کرنا ہے یا نہیں. یعنی اگر رد عمل سخت ہو تو پھر فیصلہ ترک کر دیا جاتا ہے، اور پھر عوام اور پارٹی کی بھی ذہن سازی مقصود ہوتی ہے. ان کی ذہن سازی کی جاتی ہے، ماسٹر مائنڈ بنایا جاتا ہے. فلاں شخصیت کے بغیر پارٹی بھی چل سکتی ہے اور نہیں بھی چل سکتی، لیکن محسوس ایجنڈے سے ایسی چیزیں کبھی کامیاب نہ پہلے ہوئی ہیں نہ ہوں گے. جاوید چودھری کو کیوں سلیکٹ کیا گیا، ذہن سازی کیوں کی گئی، ٹیسٹ رد عمل نون لیگ، اس کی ریزن ہے. دیکھیں آپ کو بھی پتا ہے کہ جاوید چودھری صاحب جو ہیں وہ پچھلے کچھ عرصے سے پی ایم ایل این کے بہت زیادہ سنے جاتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے عمران خان کے خلاف انہوں نے مطلب کہ مورچے باندھے ہوئے تھے. تو ایسے لوگ جو عمران خان کو پسند نہیں کرتے یا پھر وہ پی ایم ایل این کو پسند کرتے ہیں یا پھر درمیانے لوگ ہیں وہ جاوید چودھری صاحب کو سنتے ہیں، تو ان کا سلیکٹ ان کو اس لیے کیا گیا، ان سے یہ وی لوگ اس لیے کروایا گیا کہ تاکہ وہ لوگ بھی ان کو سنیں جو پی ایم ایل این سے محبت پیار کرتے ہیں یا پھر جمہوریت ہے یا پھر ڈیموکریسی سے، کوئی بھی نام دے لیں اس کو، اور ان کی ذہن سازی کی جائے. دیکھو جی نون لیگ کی تو سیاست ختم ہو گئی ہو، جس طرح چودھری صاحب نے بتایا، اور اس کے بعد پھر نصرت جاوید صاحب کا سلیکٹ کیا گیا، انتخاب کیا گیا. وہ بھی یہ بات جو کر رہے ہیں ان کا ایک اپنی ان کی رائے ہے، وہ دے سکتے ہیں، کوئی شک نہیں ہے. وہ شہباز شریف کو شو باز کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر یہ جو شو بازیاں کرتے ہیں، کبھی ہاتھ یوں اور کبھی ایسے اور کبھی الٹے نیچے ہو کر، اور مطلب آگے سے مطلب جو کارٹون بن کے باتیں کرتے ہیں اس عمر میں، کیا یہ شو بازی نہیں ہے؟ کیا اس شو بازی کی وجہ سے وہ یہ سوشل میڈیا پر ٹویٹر پر مشہور ہونے کے لیے نہیں کرتے؟ تو کیا ہم ان کو بھی شو باز کہہ سکتے ہیں کہ یہ شو بازیاں کرتے ہیں؟ دیکھیں نصرت جاوید صاحب، آپ حقیقت سے آنکھیں نہیں چرا سکتے. پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے. یہ شہباز شریف خود نہیں کہہ رہا، یہ نواز شریف خود نہیں کہہ رہا، یہ نون لیگ نہیں کہہ رہی، یہ پورا پاکستان کہہ رہا ہے. بلکہ عالمی رہنماؤں سے لے کر دوسرے ممالک سے لے کر عالمی اداری مالیاتی اداروں تک لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کو اس 16 مہینے کی حکومت میں ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے. ٹھیک ہے نا، ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے. آپ دنیا میں آپ کو اپنی ایک ریزن بتاتا ہوں. جو ملک بزنس کے لیے سوٹ کرتے ہیں، جن کا نام اسی لسٹ میں نہیں ہوتا، جو مسئلے مسائلوں والے ملک ہوتے ہیں، جیسے افغانستان ہے، جیسے سیریا ہے، یا بہت سارے دوسرے ممالک 5-7 ہیں. میں بینک میں اکاؤنٹ کھلوانے گیا، جمعے والے دن میری اپوائنٹمنٹ تھی ایک نئی کمپنی کے لیے. تو انہوں نے مجھ سے پہلا سوال پوچھا کہ آپ انٹرنیشنل ٹرانزیکشن کریں گے؟ میں نے کہا جی بالکل کروں گا. کون سے ممالک میں کریں گے؟ میں نے کہا جی میں انڈیا میں کروں گا، یا پاکستان میں کروں گا، یا سری لنکا میں کروں گا، یا پھر دوسرے کسی انگلینڈ میں بھی کروں گا، یا جہاں بھی کروں گا میں کروں گا. کیوں، کوئی اس میں پرابلم ہے؟ میں نے کہا جی بالکل پرابلم ہے. آپ فلاں فلاں فلاں، لوگوں نے مجھے سامنے ایک میری لسٹ رکھ دی. تو انہوں نے کہا جی کہ اس میں آپ نہیں کر سکتے، یا اس میں کرنے کی یہ کنٹریاں ہمارے جو ہے نا وہ ریڈار پہ ہیں، جو بھی ہے جیسے بھی ہے. لیکن اس میں پاکستان کا نام نہیں تھا. میں نے کہا جی پاکستان کا نام اس میں ہے. دیکھیں جی پاکستان کا نام نہیں ہے. یو آر فری ٹو do anything with Pakistan, you are free to work with Pakistan, you are free to trade with Pakistan, you are free to transaction with Pakistan. تو مجھے وہاں پر اس بات کی بڑی خوشی ہوئی. اور اگر خدا نہ کرے
یہ عمران خان صاحب جو کرنے والے تھے، اگر وہ ہوتا تو پاکستان کا نام بھی ان ملکوں میں ہوتا جہاں پہ آپ ٹریڈ نہیں کر سکتے تھے، بینک ٹرانزیکشن نہیں کر سکتے تھے. تو یہ چیزیں میں اپنے ذاتی ایکسپیرینس تجربے کی بات میں بتا رہا ہوں کہ اگر میں پاکستان کے ساتھ ابھی مطلب ریسنٹلی میرا ایک مطلب پروجیکٹ چل رہا ہے جو ہم پاکستان کے ساتھ کر رہے ہیں، بلکہ پاکستان کی محبت میں کر رہے ہیں، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں اپنے ملک کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. پاکستان سے کچھ ایسی پروڈکٹس ہیں جو بنیں گی اور وہ میرے پاس یہاں پر آئیں گی، اور میں یہاں سے ڈیفینیٹ ڈالروں اور یورو کی صورت میں اپنے پاکستان ملک کی خدمت کروں گا. وہاں پہ اگر 10 15 20 لوگ، اس 50 لوگ اس سے جڑ گئے جن کی روزی روٹی چلے گی، تو یہ میرے لیے، یہ میری بہت بڑی کامیابی ہوگی. اپنے ملک پیسے بھیجوں گا، اپنے ملک کو پروموٹ کروں گا، اپنے ملک کے لیے لوگوں کے لیے روزگار کے لیے مواقع جو ہے وہ یہاں بیٹھ کر تلاش کروں گا. اور سب سے بڑی بات، یہ ممکن تب ہے جب میرا ملک ڈیفالٹ نہیں ہوا یا ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا. تو نصرت جوید صاحب، آپ کو میں کیسے بتاؤں یا کیسے سمجھاؤں کہ آپ اگر 7 اپ زیادہ پی لیں تو پھر تھوڑی سی باتیں جو ہیں اس کو کنٹرول کیا کریں. اور دوسری یہ بات ہے کہ آپ اس ملک کے بارے میں سوچیں. شہباز شریف، اگر مجھے چلے ایک سوال میں آپ لوگوں سے پوچھ لیتا ہوں، آخر پروگرام میں سوال پوچھتے ہیں کہ اگر پی پی کے خلاف آپ لوگوں نے احتساب کرنا شروع کر دیا، کہا جا رہا ہے جی کہ پی پی کے 90 بندوں کی اسٹاپ لسٹ ہے، وہ کوئی باہر نہیں جا سکتا. کل رات کو ایک خبر چل رہی تھی جو ظاہر ہے ہمارے پاس مصدقہ ذرائع شازیہ مری کے گھر سے 90 کروڑ روپیہ جو ہے وہ برآمد ہو گیا. اس قسم کی خبریں چل رہی تھی. مطلب پی پی کو بھی آپ سیاست سے باہر کر رہے ہیں، یہ کہا جا رہا ہے. عمران خان صاحب بلے پہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے، بلے کا نشان جو ہے وہ اب بھول جائیں، آپ کے بلے پہ نشان پہ الیکشن ہوگا. مطلب عمران خان کی ساری پارٹی بیڑا غرق، ٹوٹ گئی، پھوٹ گئی، وہ ملک سے اس کا نام و نشان ختم ہو گیا، یہ بات بھی مانیے. باقی رہے گی پی ایم ایل این. اب جاوید چوہدری صاحب اور نصرت جوید جیسے لوگ جو ہیں وہ پی ایم ایل این کو بھی سیاست سے آؤٹ کر رہے ہیں، نواز شریف کی سیاست ختم کر رہے ہیں، شریف خاندان کی سیاست ختم کر رہے ہیں، زیرو زیرو کر دیا. تو مجھے بتا دیں پھر کیا ہم کاکڑ صاحب اور نقوی صاحب پر اپنے آپ کو ذہنی دماغی طور پہ تیار کر لیں کہ 5 سال کے لیے جاوید چوہدری صاحب اور نصرت جوید کی نظر میں یا کاکڑ صاحب ہیں اور پھر محسن نقوی صاحب ہیں، کیونکہ تمام سیاسی جماعتیں ہیں وہ آپ لوگوں کے تجزیے کے مطابق اس ملک سے سیاست ختم کر بیٹھی ہیں، صرف اس لیے کہ بجلی کے بل 2 مہینے مہنگے آ گئے ہیں. اس کو کسی بھی طرح سے جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، اس کی کسی بھی طرح سے حمایت نہیں کی جا سکتی کہ بجلی جو مہنگے بل ہیں وہ مطلب اس سے نہیں، وہ بہت تکلیف ہے اور بہت مشکل وقت ہے، لیکن ایسے مشکل وقت قوموں پر آتے ہیں. بے شک کوئی شک نہیں، میں یہاں پہ اس ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ کے جب آپ سے بات کر رہا ہوں تو وہ لگے گا کہ خود باہر بیٹھے ہیں اور یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ایسا نہیں، ہرگز نہیں ہے. 1 آدھ مہینے کی بات ہے، انشاءاللہ تعالی ہڑتال کرنے کے بجائے اگر لوگ بجلی چوری کرنا چھوڑ دیں تو بھی بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے. حکومت کے ساتھ ساتھ عوام کی بھی اور ان چوروں ڈکیتوں کی بھی ذمہ داری ہے. سندھ پورا بجلی جلا رہا ہے، پیسے کو نہیں دے رہا، کشمیر کو بجلی فری دے رہے ہیں، کے پی کے میں کسی کا میٹر کاٹ کے دکھائیں، بندوقیں لے کے کھڑے ہیں. تو جب پورے کا پورا بل پنجاب نے دینا ہے تو پھر یہی کچھ ہوگا جو ہو رہا ہے. اگر تھوڑی سی توجہ اس طرف بھی کر لیں، بجلی چوری بھی ختم کر دیں، تو میرے خیال میں آپ کی بجلی کے بل آدھی ہو جائیں گے. پھر حکومت وہ اپنے طور پر جو کوشش ہے وہ کر رہی ہے. آنے والے وقت پی ایم ایل این کا ہے، نواز شریف آ رہا ہے، بڑی طاقت سے آ رہا ہے، بھرپور طاقت سے آ رہا ہے، 5 سال کے لیے آ رہا ہے، اور انشاءاللہ 2-2.5 سال میں نواز شریف پاکستان کو پھر وہیں پہ لے جائے گا 2017-18 میں، جہاں پر نواز شریف سے چھین کر پاکستان عمران خان کو دیا گیا تھا. یہ میرا دعویٰ ہے، میں آپ کو اپنے اندر کی بات بتا رہا ہوں. یہ میری پوری کی پوری انفارمیشن ہے کہ پوری طاقت کے ساتھ نواز شریف آ رہا ہے، اپنی پوری کیبنٹ کے ساتھ آ رہا ہے، اور آتے ہی 6 مہینے میں وہ ہلچل مچا دے گا کہ لوگ پریشان ہو جائیں گے کہ یہ وہی پاکستان ہے جس پاکستان کو عمران خان ڈیفالٹ کرنا چاہتا تھا. اس سوال کا جواب ضرور دیں. نصرت جوید اور عمران خان اور نصرت یار نام بھی مکس ہو گیا ہے، یہ جاوید چوہدری صاحب اور یہ جو نصرت صاحب ہیں، کن کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں؟ ان کے پیچھے کیا گڈگڈی ہے؟ کیا لوگوں کو پھر ٹیسٹ لگا کے چیک کیا جا رہا ہے؟ آنے والی حکومت کس کی ہوگی؟ آپ کو لگتا ہے کہ آنے والی حکومت پی ایم ایل این کی ہوگی اور نواز شریف صاحب زیر ہوں گے؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں. اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. خدا حافظ.